बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 14 चैनल की तरफ से मैं हूं चमन अली खान। आज मैं आपको अफ्रीका से ताल्लुक़ रखने वाली 5 ऐसी अजीमुशान हस्तियों का तारुफ करवाने जा रहा हूं कि जिनका ख़ानदान मोहम्मद वाले मोहम्मद से ताल्लुक़ अपनी मिसाल आप था। कबल इसके कि बर-ए-आज़म अफ्रीका की उन 5 नामी ग्रामी हस्तियों का इजमाली तारुफ मैं आपकी समाअतों की नज़र करूं, आप तमाम हजरात से अपील है 14 चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके और शेयर करके ममनून फरमाए। बर-ए-आज़म अफ्रीका से ताल्लुक़ रखने वाली पहली अजीम शान हस्ती कि जिनका ख़ानदान रिसालत व नबूवत से बड़ा गहरा ताल्लुक़ था, वो जनाबे बीबी उम्मे ऐमन है। याद रखिए, बीबी उम्मे ऐमन वो अजीम शान हस्ती हैं कि जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में उठाकर खिलाया था। बीबी उम्मे ऐमन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबिया होने का शर्फ भी रखती हैं। बीबी उम्मे ऐमन को ये एजाज भी हासिल है कि दुख्तर पैगंबर जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने जब अपने फदक के मुकदमा के लिए दावा दायर किया था, तो बीबी ने अपने गवाह के तौर पर जहां अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को पेश किया, वहां पर बीबी ने जनाबे उम्मे ऐमन को भी अपने गवाह के तौर पर पेश फरमाया था। बीबी उम्मे ऐमन वो अजीम शान मस्तूर हैं कि जिन्हें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा कहकर पुकारा करते थे, और बीबी उम्मे ऐमन को ये सआदत भी हासिल है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें उनकी जिंदगी में ही जन्नती औरत होने की बशारत दी थी। बीबी उम्मे ऐमन की एक सआदत ये भी है कि उनके फर्जंद जनाब ऐमन ने ग़ज़वा खैबर के दौरान राह खुदा में जामे शहादत नोश किया था। बीबी उम्मे ऐमन का एक एजाज ये भी है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब उम्मे ऐमन के दूसरे फर्जंद जनाब उसामा को, जिन्हें उसामा बिन ज़ैद कहकर पुकारा जाता है, अपनी जिंदगी के आखिरी अय्याम में एक ऐसे अजीम शान लश्कर का कमांडर, जर्नैल और सरदार बनाया था कि उनकी मताहती में बड़े बड़े बुजुर्ग सहाबा के नाम आते हैं। बीबी उम्मे ऐमन का असल नाम बरका था। जनाब उम्मे ऐमन ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के 5 माह बाद रहलत फरमाई थी। दूसरी अजीम शान हस्ती जिनका बर-ए-आज़म अफ्रीका से ताल्लुक था और उन्हें मोहम्मद वाले मोहम्मद के इंतहाई करीबियों में से शुमार किया जाता था, वो हस्ती ज़ौजा पैगंबर उम्मुल मोमिनीन जनाबे बीबी मारिया किब्तिया की है। बीबी मारिया किब्तिया अफ्रीका के मशहूर कबीले नौबा से ताल्लुक रखती थी। उनके वालिद का नाम शमऊन था और इस तरह उन्हें मारिया बिनते शमऊन कहा जाता था। बीबी मारिया किब्तिया को यह सआदत भी हासिल है कि जनाब सैयदा खदीजा सलामुल्लाह अलैहा के अलावा तमाम अज़वाज पैगंबर में से दूसरी ज़ौजा जनाब मारिया किब्तिया हैं कि जिनके बतन अतहर से अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को औलाद से नवाजा था। याद रखिए, तमाम अज़वाज मुतहरात में से जनाब सैयदा खदीजा और जनाब मारिया किब्तिया के अलावा और किसी खातून के बतन अतहर से अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को औलाद से नहीं नवाजा। जनाब मारिया किब्तिया के बतन से जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। अगरचे जनाब इब्राहीम कम सीनी के आलम में ही सन 8 हिजरी में महज 18 माह की उम्र में दारे फना से दारे बका की जानिब कूच कर गए। जनाब मारिया किब्तिया ने सन 16 हिजरी में वफात पाई थी। अफ्रीका की सरजमीन से ताल्लुक रखने वाली तीसरी अजीम शान शख्सियत जो मोहम्मद वाले मोहम्मद के करीबी साथियों में से शुमार की जाती थी, वो जनाब बिलाल की है। जनाब बिलाल की विलादत सन आमुल फील से 3 साल पहले हुई थी। जनाब बिलाल जिन्हें मुअज्जिन रसूल भी कहा जाता है, इन्हें इस्लाम का पहला मुअज्जिन होने का शर्फ हासिल है। जनाब बिलाल ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के दौरान होने वाले तमाम गज़वात में शिरकत की। जनाब बिलाल की एक सआदत यह भी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपनी हयात तैयबा के दौरान बैतुल माल का खजांची मुकर्रर किया हुआ था। जनाब बिलाल की मोहम्मद वाले मोहम्मद बिलखसूस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद मौला मीर अलैहिस्सलाम से मोहब्बत व अकीदत किसी से ढकी छुपी हुई नहीं है। जनाब बिलाल ने रहलत पैगंबर के बाद मदीना को खैराबाद कहा था
اور دمشق جا کر وہ مستقل مقیم ہو گئے تھے۔ جناب بلال نے بعض روایات کے مطابق سن 17 ہجری اور بعض روایات کے مطابق 20 یا 21 ہجری میں دمشق میں وفات پائی، اور آپ کا مزار دمشق کے مشہور قبرستان باب الصغیر میں ہے۔ براعظم افریقہ سے تعلق رکھنے والی چوتھی عظیم الشان شخصیت بی بی فضہ کی ہے۔ بی بی فضہ وہ عظیم الشان ہستی ہیں کہ جنہیں کنیز زہرا ہونے کا شرف حاصل ہے۔ جناب فضہ بھی صحابیہ رسول ہونے کا اعزاز رکھتی ہیں۔ جناب فضہ علم کیمیا کی ماہر شمار کی جاتی تھیں، اور محدثین اور مورخین کے مطابق جناب فضہ نے علم کیمیا کی صنعت گری جناب زہرا سے حاصل کی تھی۔ جناب امام حسن مجتبی علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام کی ولادت کے سلسلہ میں تاریخ میں موجود واقعات کے ضمن میں جناب فضہ کا ذکر کیا جاتا ہے۔ صرف اتنا ہی نہیں، آیت اطعام کے نزول کے حوالے سے بھی جناب فضہ اہل بیت علیہ السلام کے ہمراہ سورہ دہر کے مصادیق میں شمار کی جاتی ہیں۔ تاریخ کی کتابوں میں جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کی شہادت کے واقعات میں بھی جناب فضہ کا نمایاں ذکر ملتا ہے۔ کنیزان سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ میں سے جناب فضہ کو یہ اعزاز اور انفرادیت حاصل ہے کہ جناب فضہ نے 20 سال تک صرف قرآن کریم کے ذریعے سے گفتگو فرمائی تھی۔ جناب فضہ کو ناصرہ اہل بیت ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ جناب فضہ سلام اللہ علیہ نے جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ، جناب امیر المومنین جناب امام حسن مجتبی، جناب امام حسین علیہ السلام، جناب امام سجاد اور حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کا زمانہ دیکھا تھا۔ واقعہ کربلا کے بعد شام و کوفہ کے مصائب کے ضمن میں جناب فضہ کا شریکت الحسین ثانی زہرا بی بی سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کی نصرت و حمایت اور محافظت کرنا مقتل کی کتابوں میں نمایاں ہے۔ اسیران اہل بیت کو جب شام سے رہائی ملی اور قافلہ مدینہ واپس آیا تو بعد ازاں جناب فضہ کا شام میں انتقال ہو گیا تھا، اور بی بی فضہ کا مزار اس وقت بھی شام کے شہر دمشق میں موجود ہے۔ براعظم افریقہ سے تعلق رکھنے والی پانچویں شخصیت جناب جون کی ہے۔ جناب جون وہ ہستی ہیں کہ جنہیں جناب امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام نے خریدا تھا، اور بعد ازاں انہوں نے جناب ابو ذر غفاری کو بخش دیا تھا۔ جناب ابو ذر غفاری کی شہادت کے بعد جناب جون امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کی بارگاہ میں واپس آ گئے۔ جناب امیر المومنین نے انہیں پھر جناب امام حسن مجتبی کو بخشا، اور پھر جناب امام حسن مجتبی کی شہادت کے بعد آپ امام حسین علیہ السلام کی غلامی میں آ گئے۔ امام حسین علیہ السلام نے جناب جون کو امام سجاد علیہ السلام کے سپرد کر دیا تھا۔ جناب جون وہ ہستی ہیں کہ جنہیں شہدائے کربلا میں سے شمار کیا جاتا ہے، اور جناب جون وہ عظیم الشان شہید کربلا ہے کہ امام حسین علیہ السلام شہدائے کربلا میں سے جن بعض شہداء کی شہادت کے فوراً بعد میدان کربلا میں ان کے سرحانے پہنچے، ان میں سے ایک جناب جون بھی ہیں۔ خداوند متعال سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام حضرات کو محمد و آل محمد کے محبوں اور دوستوں میں سے شمار فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔